रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। जाने का वक्त, इलेक्शन का मौसम और खींचातानी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। वक्त, हालात और पाकिस्तान की सियासी तारीख यही बताती है कि मजबूत सियासी इत्तेहाद अपोजिशन में बनते हैं। ये अपोजिशन में मुत्तहिद भी रहते हैं और बेहतर नताइज और मकासद भी हासिल करते हैं, लेकिन जो ही ऐसे इत्तेहाद हुकूमत में आते हैं ना तो कमज़ोर पड़ने लगते हैं। अच्छे कामों का क्रेडिट तो सभी लेते हैं, लेकिन नाकामियाँ दूसरे इत्तेहादियों पर डालने लगते हैं। ये इख्तिलाफात का शिकार होने लगते हैं, लड़ने लगते हैं, नाराज़ होने लगते हैं, टूटने लगते हैं। PTI की हुकूमत गिराने की वजह भी इत्तेहादी हुकूमत ही थी। PDM इत्तेहाद बना, कामयाब हुआ, उसने हुकूमत गिरा दी, लेकिन इक़्तिदार में आकर खुद लड़खड़ाना शुरू हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस इत्तेहाद को कायम रखने के लिए काबीना में वुज़रा की लंबी लाइन लगा दी। हर पार्टी को बराबर का हिस्सा दे दिया गया। हुकूमती इदारों में सियासी भर्तियां की गई। हिस्सा देने और लेने की बारी आई तो देखते ही देखते आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कायम PTI की हुकूमतें ख़त्म कर दी गई। वहाँ अक्सरियत को अक़लियत में बदल कर हुकूमतें कायम कर दी गई। कहीं पीपल्स पार्टी और कहीं नून लीग को अहम हिस्सा दिया गया। जब पंजाब और KP में निगरान सेटअप का मरहला आया तो पंजाब में आसिफ अली जरदारी भारी पड़ गए और KP में मौलाना की सल्तनत कायम कर दी गई। सब इक़दाम का मकसद एक ही था कि इत्तेहादी हुकूमत कायम रहे, लेकिन हुकूमती इत्तेहाद तो बनते ही आखिरकार टूटने के लिए है ना। इसलिए कहा जा रहा है कि अब इत्तेहाद के टूटने का मौसम है। इनमें लड़ाई का मौसम है, अलग होने का मौसम है, एक दूसरे से मुकाबले का मौसम है, क्योंकि ये इलेक्शन का मौसम है और निगरान सेटअप में हिस्सा बांटने का मौसम है। अब आपको मौलाना किसी बात पर इख्तिलाफ और एतराज करते दिखाई देंगे, चूंकि ये इलेक्शन का मौसम है। आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी सैलाब फंड पर, कभी PCB के चेयरमैन पर, तो कभी निगरान वजीर आजम पर इख्तिलाफ करती नजर आएगी, चूंकि ये इलेक्शन का मौसम है। आपको ANP जलसों में खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर से इस्तीफा मांगती नजर आएगी, चूंकि ये इलेक्शन का मौसम है। आपको PTI इत्तेहादियों के इख्तिलाफात को पहले से ज्यादा हवा देती और हुकूमत की खामियां गिनवाती नजर आएगी, क्योंकि ये इलेक्शन का मौसम है। अब इलेक्शन का मौसम तो घोंसले बदलने, नई पार्टियां तलाश करने और नई पार्टियां बनाने वाले परिंदों के लिए भी बहुत ही साजगार होता है। इसी साजगार मौसम का फायदा उठाने और अपनी सियासत को इस्तेहकाम देने के लिए जो परिंदे इस्तेहकाम पार्टी की छतरी पर बैठे थे, वो शुरू तो अपने पुराने घोंसले PTI की मुखालफत से हुए थे, लेकिन अब PDM को भी अपना हदफ बना रहे हैं। चूंकि इलेक्शन का मौसम है, कुछ खबरें ये भी हैं कि इस्तेहकाम पार्टी में जाने का सोचने वालों ने अपने फैसले पर ब्रेक लगा ली है, क्योंकि इस नई पार्टी को भी पंजाब में कई मसाइल का सामना है और उनके मुताबिक पार्टी उस तरह से जम नहीं सकी। PTI छोड़ने वालों का ख्याल है कि नई पार्टी के बजाय पहले से मौजूद और रेस में आगे नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUIF में शामिल हुआ जाए, ताकि भाई इक़्तिदार की सूरत में कुछ तो हाथ आए ना, और लोटा कहलवाने का भी कोई फायदा तो हो। तो इलेक्शन के इस मौसम में ये नई सियासी सफबंदी कहां से कहां तक जाएगी, आज के प्रोग्राम में इस पे भी हम बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के तर्जुमान हैं खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब ने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं और तज्जियाकार रजा रूमी साहब भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। खुर्रम रोखड़ी साहब, आपसे शुरू करते हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के क़याम को आज 1 महीना 7 दिन 4 घंटे और 30 सेकंड हो चुके हैं। तो सर, ये 1 महीना और 7 दिनों में आपकी पार्टी में जो लोग शामिल हुए ना, वही आज आपकी पार्टी का फेस हैं, लेकिन 1-2 के अलावा ये पार्टी में लोगों के आने की तादाद रुक क्यों गई है? क्या लोग आने पे राजी नहीं हैं? ये इतना सन्नाटा क्यों है? कहाँ पे यानी आने की तादाद आपके पास या आपके पास? हमारे पास सुनिए, इस्तेहकाम पार्टी के अंदर हमारे पास आ रहे हैं। हुआ ये कि ये जो पिछले दिनों में नई हमारे पास पार्टिसिपेशन शुरू होनी थी, जहांगीर खान के भाई की ट्रेजेडी हो गई जी, अफसोसनाक। उस वजह से वो ट्रेजेडी वाकई ऐसी थी कि उनके लिए बहुत इशू था। जैसे अभी ही कम आउट ऑफ दैट थिंग, तो अभी कुछ दिनों बाद आप दोबारा देखना शुरू कर देंगी कि जो लोग शामिल होना शुरू हो जाएंगे। परवेज खटक आ रहे हैं। परवेज खटक इंटरेस्टिंग है। आज इंटरेस्टिंग है कि परवेज खटक साहब का आज ये है कि किसी ने लिखा हुआ था कि वो अपनी एक पार्टी बना रहे हैं। तो मेरी तो कोशिश ये थी कि परवेज खटक साहब शामिल हों और देखिए अभी आगे क्या होता है। आपने तो दावा गुलाम सरवर का भी किया था, वो भी अभी तक आपकी पार्टी में नहीं आए हैं। मेरे को उस दावा ठीक है, वो था 2-3 हफ्ते पहले से बता दें चलें कि कोई बड़े रहनुमा, कोई बड़ा नाम अगर पार्टी में आपके अभी तक आया हो सर। अच्छा, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस मुकम्मल हो गया आपकी पार्टी का? हो गया कंप्लीट, वो हो गया। अभी हमने आपको मंशूर देना है, जो अगला सवाल है आपका।
चौथा सवाल उसके बाद हमारा जो निशान है, सर मैं सब पे एक एक करके आना चाह रही हूँ कि वो इलेक्शन कमीशन ने आपको कह दिया है जी रजिस्टर्ड आप हो गए, चूंकि वो तमाम तकाजे भी आपने पूरे कर लिए, कम से कम 3000 अरकान और कारकुनान जो है वो रजिस्टर होना चाहिए पार्टी में। कुछ तकाजे रहते हैं जो बंदों ने रजिस्टर होना था, आमिर कियानी ने उनकी कंप्लीट रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स एवरीथिंग बना लिए। 3000 कारकुन कितने होंगे? 3000 नहीं कुछ नहीं, मुझे नहीं आइडिया, लेकिन उन्होंने कर लिया। आमिर कियानी हैज डन दिस थिंग। 3000 कारकुन, मैं अगर अभी निकल पड़ूं ना 3000 कारकुन परसों तक मैं भी तो जल्दी निकल जाए ना, क्या जल्दी जल्दी आ जाए। मैं कायल हूं कि जिसको काम दिया जाता है और जो काम कर रहा होता है और जो उस काम का अहल भी हो और काम भी बेहतर कर रहा हो तो उसको करने दिया जाए। राइट, आपने ये कहा कि सियासी जमातों में एक वैक्यूम पैदा हुआ जिसको आकर आप लोगों ने फिल किया है। क्या वाकई समझते हैं कि वो वैक्यूम फिल हो गया? चूंकि कहा तो यही जा रहा है कि पाकिस्तान की सियासत तो दो ही लोगों के गिर्द घूमती है, या तो मियां नवाज शरीफ की का जिक्र होता है या फिर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात होती है। तो कैसे फिल किया? नहीं, सियासत किसी के करीब नहीं घूमती होती। कोई बंदा ये समझे ना कि मैं सिर्फ हूं और मेरे इर्द गिर्द सब कुछ घूमेगा, तो अल्लाह ताला का एक सिस्टम है, किसी एक बंदे के इर्द गिर्द कुछ नहीं घूमता, वक्ती कुछ दिनों के लिए घूम जाया करता है। बंदों को, जिस बंदे को ये मान है कि अल्लाह के बंदे उसके साथ मोहब्बत करते हैं तो आजिज़ी के साथ उनके साथ जुड़ के रहता है। अगर वो ये समझे, कोई भी ये समझे कि मेरी वजह से इस वक्त दुनिया चल रही है तो ऐसे नहीं। लेकिन बात तो पाकिस्तान में इन्हीं दो लीडर्स की हो रही है ना, या आप समझते हैं कि जहांगीर तरीन या अलीम खान चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतबादिल हो सकते हैं? चेयरमैन तहरीक इंसाफ का मुतबादिल हो सकते हैं। आप पीटीआई वैक्यूम को फिल करने आए हैं ना। अगर मैं कोई कंपटीशन में नहीं जाऊंगा, अगर मियां नवाज शरीफ का कद अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ा है और हम ये कहें कि नहीं हमने आके मानना है कि हम इससे बराबर हैं, ये फ्यूचर में इसमें नहीं जाना चाहता हूं। हम अपना काम करें, हम अपने नैरेटिव को लेके आगे चलें, हम कितनी मेहनत करते हैं और अपने वोट बैंक को कैसे सिक्योर करते हैं, और उस पर डेफिनेटली टाइम लगेगा। अभी कोई एंकर आपके मुकाबले में आके 2 दिन बाद कहे कि मैंने ये बनना है पारस, तो ऐसे तो नहीं होता। अपनी मेहनत से पारस से आगे जा सकता है, लेकिन अपनी मेहनत के साथ आपसे भी आगे जा सकता है। सर अब लेकिन मैं सवाल को ऐसे कर लेती हूँ, देखें ना, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो मियां नवाज शरीफ को चैलेंज दिया है कि एक ही हल्के से इलेक्शन लड़ते हैं। क्या इस वक्त तक जहांगीर तरीन खान जो हैं वो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस तरह का कोई चैलेंज दे सकते हैं? चूंकि पीटीआई तो इतनी पुरएतमाद है कि ये कह रहे हैं कि जी इलेक्शन में जीत जो है वो बल्ले के निशान पे ही हो जाएगी। नहीं, वो उनका एक अपना नैरेटिव है कि जीत बल्ले के निशान पे हो जाएगी, और वो इस चीज को डिनाई कर रहे हैं कि पार्टी बहुत सारे लोग मिलकर बनाते हैं। उनका डिनाइल में चले गए, वो इस चीज को मानने को ही तैयार नहीं है कि पार्टी मिलकर बनाई जाती है, लोग MNAs MPAs नीचे तक रूट्स लेवल तक चीज, वो उन्होंने डिनाई कर दिया। अब वो ये समझ रहे हैं कि जो बंदा जिसको बल्ला मिल गया, बंदे को तो छोड़े, उन्होंने पिछले दिनों कहा कि ये जो खंबा है ना, खंबे को भी टिकट मिल गया तो अब काम चला गया खंबे पे, बंदे से चला गया काम खंबे के ऊपर। तो हम खंबों नहीं ना, हम खंबों के कायल नहीं है। अच्छा। हम उसके साथ भी जब थे ना तो कहते थे ना खंबा नहीं। आप इसीलिए कहते हैं कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हीरो से लीडर तक का सफर नहीं मुकम्मल कर सके? आपको भी एहसास उसी वक्त हुआ जब एस्टेब्लिशमेंट से उनकी लड़ाई हुई, वरना जब पीटीआई की गवर्नमेंट आई 2 साल तक रोकड़ी साहब आप समेत तमाम लोग चेयरमैन पीटीआई को लीडर मानते थे। नहीं मेरे आप फिर थोड़ा सा मेरी और स्टडी कर लीजिए ना, आप मेरा पूरा पैटर्न देख लीजिए कि मैंने उसे कहा था कि अब तुझे चांस मिल गया। मैं शायद वाहिद आदमी था कि अल्लाह के बंदे अब तुम्हें आज चांस मिल गया है लीडर बनने का, इस हीरो वर्शिप से इनको भी निकालो और हीरो को छोड़ दो। एंड ही वाज वेरी हैप्पी ऑन दिस। उसने कहा आइंदा ऐसा पार्टी से बाहर आने वाला हर बंदा यही बात कर रहा है कि हम चेयरमैन पाकिस्तान नहीं, जब आ गए बाहर या रहते हुए भी हम उनको समझा रहे थे। मैं कभी भी नहीं समझाता हूँ, समझाने वाला बादशाहों को भी समझाया जाता है। मुझे किसी ने कहा ये मशवरा दो, मैंने कहा मशवरे दिए नहीं जाते, अगर कोई मशवरा मांगे तो मशवरा दिया जाता है। बेवकूफ होता है ऐसा आदमी जो कि जाकर किसी ऐसे हीरो को मशवरा दे कि जिसको सिर्फ शीशे में अपना आप नजर आए। मशवरे हम देने वाले थे, हम मशवरे नहीं देते। ओके, डॉक्टर हुमायूं मोमिन साहब, आपने सुन लिया, जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है वो पीटीआई वैक्यूम को फिल करने के लिए आई है। तो सर आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो क्या बिल्कुल या तकरीबन खत्म हो चुकी है? चूंकि वैक्यूम तो उसी वक्त पैदा होता है ना जब कोई चीज खत्म हो जाती है या हो रही होती है। देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए मेरा एक अपना कॉन्सेप्ट है, सही है गलत है, एक कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट ये है कि जो पार्टीज बनती है ना वो आइडियोलॉजीज पे बनती है जी। पार्टी बनती है, आप उसको नर्चर करते हैं, बीज बोते हैं, फिर उसको तब वो जब उठती है ना तो उसकी जड़ें जमीन में होती हैं जी। एक दरख्त में और एक क्रिसमस ट्री में बड़ा फर्क है। क्या बात। क्रिसमस ट्री दराज खोली, निकाला, सजाया, लगाया, डे ऊपर बंद किया, खत्म। अगले साल फिर निकाला, जब जरूरत पड़ी लगाया, शोशा किया, खत्म।
जो दरख्त होता है ना वो फल भी देता है, उसके अंदर खज़ां भी आती है, उसके अंदर बहार भी आती है, उसमें चिड़िया अपने घोंसले भी बनाती हैं, उसमें हर चीज़ होती है। और उसमें ऐसे भी लोग होते हैं जो अपनी जड़ें खोखले करते हैं, उसमें ऐसे भी लोग होते हैं जो लोग कम होते दीमक से ज़्यादा होते हैं। इससे पहले आपने जो बड़ी अच्छी क्रिसमस ट्री की एग्जांपल दी है ना, ये 2018 में पीटीआई के हवाले से भी यही कहा जा सकता था। अगर आपके उस वक्त टिकट पे इतना दम था तो फिर सवाल तो है कि उस वक्त में इलेक्टेबल्स को क्यों लिया गया था? फिर टिकट के बलबूते पे ये चेयरमैन पीटीआई इलेक्शन लड़ लेते 2018 का और जीत लेते ना। और एक और बात कही जाती है, जब तक लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होते हैं वो अजीम तरीन लोग कहलाते हैं, जैसे ही पीटीआई को छोड़ते हैं तो आप कहते हैं कि ये दुनिया के सबसे बुरे लोग यही हैं, विलन है सबसे बड़ा दुनिया का। देखिए ऐसा था कि 2011 के बाद ना पीटीआई ने जब लाहौर का जलसा किया था और उस जलसे के बाद लोगों को पीटीआई एक वायबल पार्टी नजर आई। उससे पहले सब इसको टांगा पार्टी कहते थे। जीत नहीं सके थे लेकिन, ठीक है ना, नहीं जीतना हारना और बात है, लेकिन वायबिलिटी नजर आ जाती है कि इसमें दम है। ठीक है, इसने अट्रैक्ट करना शुरू कर दिया लोगों को। और जब आप अट्रैक्ट करते हैं तो उसके बाद ग्रेजुअली होता है। एक्चुअली पाकिस्तान में जितनी भी पार्टी बनी है, चाहे वो पीपल्स पार्टी बनी है, चाहे वो PMLN बनी है, चाहे वो इस्तेकाम पार्टी बनी है, चाहे वो जो मर्जी मतलब बनी, मैं कहने वाला था कि किस कैसे बनी है वो और बात है। लेकिन मैं भी जमात इस्लामी इज वन जिसके अंदर ट्रू डेमोक्रेसी है। ठीक है, मुझे पता है पीटीआई के अंदर एक इलेक्शन हुआ वो एक्चुअली 100% आपके वो जो आपके कारकुन है उन्होंने वोट डाल के किया था, जो 2013 का जो इलेक्शन हो तो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस। ठीक है, वो एक्चुअली ट्रू इन ऑनेस्ट ओपिनियन वो हुआ था, क्योंकि उसमें मैं भी हिस्सा लिया था और उसमें हमने एक एक बंदे के पास जाके हम वोट मांगते थे कि यार देखो मैं ये करूंगा, मेरे खिलाफ एक और बंदा खड़ा हुआ था, तो हम उसके आगे कर रहे थे। ठीक है, आपने कह रहे थे धांधली ज्यादा इलेक्शन है, देखिए उसके अंदर जो धांधली का जिक्र हुआ था ना, उसके साथ दो लोगों का नाम। चलिए सर माजी को छोड़े, आप मुझे ये बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में आप समझते हैं कि वो जीत सकते हैं अपने टिकट की बुनियाद पे इलेक्शंस? मैं आपको एक ऐसा बताता हूँ कि जब आप किसी कोई प्रेडिक्शन करने जाते हैं या फ्यूचर के ऊपर गेस करने जाते हैं तो उसका एक साइंटिफिक मेथड है। साइंटिफिक मेथड ये होता है कि आप जनरल पॉपुलेशन में मुख्तलिफ सैंपल साइज पे जाके आप सर्वेज करते हैं जगह पे। इस वक्त जितने सर्वेज हो रहे हैं, चाहे वो छोटा एक प्राइवेट रिपोर्टर कर रहे हैं, चाहे वो बड़े करें, हर एक जगह पे 60 to 70% बास जगहों पे ज्यादा। और उनमें ऐसे लोगों के इंटरव्यू जो जिनको कहा गया था कि जी आपके यहाँ से लेट्स से फॉर एग्जांपल के तौर पे मैं कहता हूँ कि फिरदौस आशिक हवान खड़ी थी, अब वो छोड़ के चली गई, आप क्या करेंगे? उसमें से एक बंदे ने कहा था कि बिल्कुल हम उसको वोट देते थे। आज वो जो सामने एक गाय बंधी हुई है ना, अगर उसको भी दे दो ना, ये तब्दील होता रहता है। लेकिन आपकी बातों से मैं ये समझूं कि फिर आपको किसी इलेक्शन कैंपेन की जरूरत नहीं है, आपको ग्राउंड पे किसी वर्क की जरूरत नहीं है, आपको अपने वोटर को पोलिंग स्टेशन पे भी लाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सर्वेज आपके हक में आ रहे हैं, पॉपुलैरिटी बहुत है 9 मई के वाकयात के बाद। देखिए मैं आपके यहाँ पे ये जरूर एग्री करता हूँ कि सारे लोग समझते हैं कि पाकिस्तान तक, लेकिन क्या हमें मेहनत करने की जरूरत है? हाँ, हमें बहुत मेहनत करने की जरूरत है। हमें क्या मेहनत करना है? हमने ये मेहनत ये करनी है कि हमारी कोशिश ये होगी कि धांधली हम कम से कम कराएं। अगर कोई 100% कर रहे हैं, हम उसको कम करके 50 कर लेंगे। 50 या 75% की धांधली में हम जीत जाएंगे। 100% धांधली में शायद हम ना वो निकाल सकें। राइट, मैं आगे चलती हूँ, लेकिन एक बात सिर्फ और बताते हैं, आप समझते हैं कि चेयरमैन पीटीआई ने अभी तक जो कुछ किया है वो दुरुस्त है? कौमी असेंबली से बाहर आए, ये जो अपोजिशन लीडर हैं, गवर्नमेंट को मौका दिया अपना अपोजिशन लीडर लगाने का, 2 तगड़ी सूबाई असेंबलियां तहलील कर दी, जिसकी वजह से गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर की जो गवर्नमेंट्स थी वो भी हाथ में गई। या आप समझते हैं इसका नुकसान हुआ है पीटीआई को, या ये एक विजनरी लीडर का विजन था, उनके फैसले थे? देखिए पारस इस तरह है कि अगर हम बिलीव करते कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर और हम ये समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसा क्या कह सकते हैं आइन है कि जिसको पामाल नहीं होना चाहिए, ये दोनों साथ साथ चलते हैं, पॉलिटिक्स भी और कॉन्स्टिट्यूशन। नहीं, पॉलिटिक्स कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे होती है ना, तो वो डिसीजन ठीक थे। लेकिन अगर आप ये करें कि भाई आपको पता हो कि आगे जो है ना 2 नंबरी लोग हैं, आपके सारे बेईमान लोग हैं, तो फिर आपका डिसीजन गलत हो जाता है। बयानिया भी दुरुस्त था और उसूली था। देखिए एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया मुझे नहीं, आज तक मैंने कभी नहीं देखा उनका कहीं एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया हो,
with due respect आप लोग कर नहीं सकते। जाफर को किसको कहा था, मीर सादिक किसको कहा था, मैं ये समझता हूँ, मैं ये समझता हूँ, देखिए उन्होंने कहा था कि जानवर जो होता है ना, सर मुझे पता है आपने हर बात को डिफेंड करना है, लेकिन मैं एक बात से एग्री कर रही हूँ, मुझे भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां समझ नहीं आता कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानी के बाद उसी एस्टेब्लिशमेंट से आपने बात करनी है, गवर्नमेंट से आप बात नहीं करना चाहते, आर्मी चीफ से मुलाकातों के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप, क्या ऐसा हो जाएगा मुलाकात के बाद जो पहले नहीं हुआ? सर फर्स्ट ऑफ ऑल क्या चेयरमैन पीटीआई ने गलतियां की हैं? आई एम श्योर की होंगी, ही इज ह्यूमन एंड टू err is to be human। उन्होंने गलतियां क्यों किया? क्या उनको गलत मशवरे दिए गए होंगे? आई एम श्योर उनको दिए गए होंगे। क्या उनको सही मशवरे दिए गए, उन्होंने उस पर अमल नहीं किया? वो भी हुआ होगा। ये हर जगह हुआ है। देखिए ये याद रखिए, जब हम इस तरह की एग्जाम्पल्स देखते हैं तो मैं सबसे बड़ी एग्जाम्पल पे जाता हूं। जब सुलह हुदैबिया हुआ था तो उसमें जितने भी सहाबत है उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस वक्त उनने इनका उससे नहीं एग्री किया था। ठीक है, तो बाज दफा ये होता है, लेकिन देखिए बात ये हो जाती है, गलतियों से सबक सीखना चाहिए। मैं ये समझता हूँ चेयरमैन पीटीआई वो वाहिद लीडर है जो कि ओपनली अपनी गलती एक्सेप्ट करता है और वो अपने आप को करेक्ट करने की कोशिश करता है। ये बहुत अच्छी बात है। दैट इज वन ऑफ हिज, अगर वो फ्लेक्सिबिलिटी शो करते हैं तो उसमें हमेशा किया है, उसमें एटलीस्ट मेरा साथ जितना ताल्लुक रहा है ना, उन्होंने अपनी गलती भी एक्सेप्ट किया, उन्होंने अपने आप को करेक्ट किया, एंड दैट इज वन ऑफ द रीजंस ही हैज बीन सो सक्सेसफुल इन हिज लाइफ। रजा रूमी साहब, आपके ख्याल में क्या वाकई मुल्क को एक नई पार्टी की जरूरत थी? चूंकि खुर्रम रोखड़ी साहब ये कह रहे हैं कि हमने गैप, एक वैक्यूम पैदा हो गया था, और आप समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस हद तक कॉम्प्रोमाइज हो चुकी है और ये इस्तेहकाम पार्टी क्या उस गैप को फिल कर सकेगी या वक्त लगेगा? देखिए जमहूरियत में नई पार्टियों का बनना और बिगड़ना, पुरानी पार्टियों का टूट फूट होना, ये नॉर्मल बात है, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। मगर चूंकि हमारे यहाँ एक रिवायत है किंग्स पार्टी बनाने की और उसको लॉन्च करने की, तो इसलिए लोगों ने फौरी तौर पर उनके कान खड़े हुए, और यही वजह है कि जो पीटीआई से बहुत से लोग निकले और जहांगीर तरीन साहब जो कि बड़े पीटीआई के करता धरता थे में, और जिन्होंने कुर्बानी भी दी पीटीआई के लिए, ना सिर्फ अपना सरमाया, अपना हेलीकॉप्टर, अपना वक्त दिया, उसके साथ साथ नाअहल भी हो गए बैलेंसिंग एक्ट में की हुकूमतें बनाकर, और फिर जो उनके साथ किया वो सब जानते हैं, तारीख में दर्ज है और पब्लिक डोमेन में है। तो गालिबन उन्होंने भी देखा कि अब ये मौका आ गया है कि वो भी अपना स्कोर सेटल करें और एक उनके पैरेलल मद्दे मुकाबिल एक पॉलिटिकल फोर्स लॉन्च करें, और जिसमें बहुत सारे मुनहरफीन जो हैं की पार्टी के और उनकी चेयरमैन साहब की जात से, तो वो उन्होंने, और लेकिन कहा जा रहा है अब जिस तेजी से लोग आ रहे थे, आप समझते हैं कि उसमें जरा वो अमल सुस्त हुआ है, वो अमल रुका है? इसकी क्या वजह लगती है? क्या क्यों अब जो मुनहरिफ लोग हैं वो नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUIF को प्रेफर कर रहे हैं? जी देखिए, दो बातें हैं। एक तो ये है कि उनके पास इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के पास इस वक्त जो है कि वो बयानिया क्या है, वो उनके पास ऑफर करने को क्या है, या तो कुछ फर्क हो ना। देखिए अभी ये साहब पीटीआई के वो कह रहे थे कि जो है वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बातें नहीं करते, तो ये बात भी अजीबो गरीब है ना कि वो जब अपने यूट्यूब में वीलॉग करते हैं तो आज भी उन्होंने किया हुआ है, कल भी किया हुआ है, खरी खरी सुनाते हैं, मुख्तलिफ नाम पुकारते हैं। उन्होंने मेजर जनरल एक है उनका नाम रखा हुआ है, आर्मी चीफ जो मौजूदा है उनको वो और उनकी पार्टी पता नहीं क्या क्या कह चुकी है। ऐसे अलकाबात हैं कि मैं उनका जिक्र नहीं मैं इस तरह के अलकाबात का जिक्र नहीं कर सकता। जो यूथ ट्यूबर्स की फौज है, जफरे मौज है, वो रोजाना बैठकर पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर, तो उनका क्या ख्याल है कि वो कोई की खिदमत कर रहे हैं? इस तरह के नादान दोस्तों से तो दाना दुश्मन बेहतर है कि जिस मकाम पे आज खान साहब को चेयरमैन तहरीक इंसाफ को ले आए हैं उनके नादान दोस्त और साथी, और अभी भी ला रहे हैं, वो उनको धक्का दे रहे हैं जेल की तरफ। ठीक कर रहे हैं, लेकिन देखिए अभी जो आपने आर्मी चीफ के हवाले से बात की, तो देखिए मियां साहब भी तो तनकीद करते रहे ना। उन्होंने भी बाजवा साहब को कहा था कि आप जिम्मेदार हैं, फिर जरदारी साहब भी ईंट से ईंट बजाने निकले थे, फिर ईंट से ईंट लगाने तक आ गए, तो कहते तो सभी रहे हैं वैसे। तो मियां साहब देखिए कहते सब रहे हैं, और ये बात दुरुस्त है कि नवाज शरीफ ने जनरल बाजवा को और जनरल फैज हमीद को पुकारा था, उनको जिम्मेदार ठहराया था, लेकिन देखिए वो एक और बात होती है और चंद ऐसे अल्फाज अलकाबात, मैं उनका जिक्र नहीं करना चाहता, लाइव शो है आपका और आप हमें बहुत अजीज हैं, हम नहीं चाहते कि आपके पे कोई पाबंदी लगे मेरी बाबत, लेकिन ये कि मैं वो अलकाबात नहीं दोहराना चाहता,
ٹھیک ہے جی. اور یہ کچھ حدود ہوتی ہیں وہ کراس نہیں کی جاتی سیاستدانوں کے لیے بھی. یہ تو پاکستان میں المیہ ہے نا کہ سیاستدانوں کو چور, ڈاکو, فلانا, فریبی کہا گیا, اور وہ وہاں پہ تو ریڈ لائنز انفارچونیٹلی کوئی فالو نہیں کرتا, لیکن اداروں پہ ہوتی ہے. تو بات یہ ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ اپنا بیانیہ تلاش کر رہی ہے. اس کو اگر پذیرائی لینی ہے عوام میں اور لوگوں کو اپنی طرف راغب کرنا ہے تو ان کو کوئی منشور, کوئی پروگرام لانا پڑے گا کہ وہ کیا کریں گے پہلے 90 دن میں. لیکن دیکھیں جو منحرفین کی آپ نے بات کی اس کے باوجود دیکھیں کہ ڈاکٹر ہمایوں محمد ہیں, شاہ محمود قریشی جیسے لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف میں موجود ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اور پی ٹی آئی کا بطور جماعت آپ کیا سیاسی مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے کی بہت زیادہ سپورٹ ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ان کے ووٹرز, ان کا ووٹ بینک محفوظ ہے, اس پہ بھی کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. فلتا حال ایسی بات ہے. مگر بات یہ ہے کہ الیکشن جو ہوتا ہے وہ صرف ووٹ بینک سے نہیں ہوتا. آپ کے لیڈر کو کیمپین کے میدان میں ہونا پڑتا ہے. آپ کے پاس کینڈیڈیٹس ہونے پڑتے ہیں, الیکٹیبلز ہونے پڑتے ہیں. یہ کھیل جانتے ہیں, ڈاکٹر صاحب بھی جانتے ہیں اور چیئرمین تحریک انصاف بھی جانتے ہیں کہ 2018 میں اگر ان کو جنرل فیض حمید آبیاری نہ کرتے الیکٹیبلز کی پوری ایک جو انہوں نے کھیتی لگائی ہوئی تھی, محکمہ زراعت اس وقت جو ہے پکڑ کے اسپرے کر رہا تھا ہر جگہ, سنڈیاں کہیں پہ صفایا کر رہا تھا کہیں پہ, تو وہ کیسے اقتدار میں آتے. تو ابھی وہ والے حالات تو نہیں ہے, پہلے والی موجاں لاٹ شاٹ تو نہیں ہے ابھی وہ والا. جی دیکھیے وہ بالکل ان کے لیے نہیں ہے. باقی ان کی پارٹی تو انٹیکٹ رہے گی. شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ قابل قبول ہے, اس لیے ان کو بھی پتا ہے کہ وہ پارٹی نہیں چھوڑیں گے. اور دوسری بات ہے کہ شاہ محمود قریشی مکمل کر لیں کہ شاہ صاحب کو کوئی اور پارٹی ابھی ایکسپٹ بھی نہیں کر رہی. جی دیکھیے نہ پیپلز پارٹی نہ نون لیگ شاہ محمود قریشی کو ایکسپٹ کرے گی. اگر کوئی راہ ہوتی تو شاید وہ بھی کچھ سوچ چکے ہوتے. میں ایک بریک لیتی ہوں, بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا خرم روکڑی صاحب, یہ جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف پہ اس وقت مقدمات چل رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ 180 مقدمات ان پر ہیں اور 2 بڑے مقدمات جو ہیں وہ ایک تو القادر ٹرسٹ کیس ہے اور توشہ خانہ کیس ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں وہ گلٹی ہے؟ تیسرا بھی لائن ہے, 9 مئی کو بھی لائن, جی وہ بھی اب نامزد کر دیا. اب ان تمام مقدمات میں امید ہے اب ضمانتیں ملنا کم ہو جائیں گی, یعنی جائیں ضمانت لیں, پیش ہونا نہیں ہے. ایک جے آئی ٹی کے آگے پیش ہوا ہے, ایک جے آئی ٹی کے آگے وہ سوال جواب ہیں. ان سوال جواب کو آپ بیٹھ کے پڑھ لیں, آپ کو سارا جواب مل جاتا ہے کہ اس کی بیانیہ اور اس کا جو تمام چیز تھی کہاں کھڑا ہوا. میں نے پڑھا, انہوں نے کہا جی ایچ کیو کے باہر نہ جاتے تو اور کیا کرتے, پھر کہاں جاتے. جی, اور اس سے پوچھے کہ آپ نے اس پہ الزام لگایا, آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے؟ انہوں نے کہا میرے پاس کوئی ثبوت نہیں. آپ نے یہ جو الزام لگایا آپ کیوں لگایا؟ انہوں نے کہا مجھے وہ اس نے بتایا تھا. وہ کون ہے چھوڑیں اس بات کو. دس از ہاؤ. آپ سمجھتے ہیں کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہیے؟ 100% میں سمجھتا ہوں, 100% میں سمجھتا ہوں ہونا چاہیے. 100% میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی کا ڈیزائن کرنے والا یہ خود ہے. 100% میں سمجھتا ہوں کہ تمام بچوں کی زندگیاں جو برباد ہوئی پڑی ہیں وہ اس نے کی. اگر سپریم کورٹ سے حکم امتناعی آ گیا یا پھر فوجی عدالت کو کل عدم قرار دے دیا گیا تو فوج اور حکومت اس فیصلے کو تسلیم کرے گی؟ پہلے کیا کر لیا کسی نے؟ ہمیشہ جو لے کے آ جاتا ہے ضمانت لے کے آ جاتا ہے اور نہیں پیش ہو رہا کسی بھی کیس میں, کسی بھی انکوائری میں دکھا دیں جہاں پہ قابل فخر بات تو نہیں ہے. یہی ہے نا, دس از لیڈرشپ. جو بھائی نے کہا نا کہ آئیڈیالوجی کے بعد. میں القادر ٹرسٹ کیس کی پہلے اور توشہ خانہ کی آپ سے پہلے بات کرنا چاہ رہی ہوں. مجھے پہلے یہ بتا دیں سر کہ یہ جو القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے, چونکہ اس وقت جو کابینہ میٹنگ تھی, اب بڑی بات ہو رہی ہے. جو لوگ خاموشی سے بیٹھ کے یہ سن رہے تھے, دیکھ رہے تھے نا, اب وہ بڑھ کے باہر آ کے بہت باتیں وہ اس وقت میں کر رہے ہیں. اس وقت ضمیر کیوں نہیں جاگے؟ اس لیے کیونکہ ایک پیج چل رہا تھا تو سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا. 100% کیوں نہیں یہ بات باہر؟ چیئرمین پی ٹی آئی کے پیچھے کون تھا؟ کون کرسیاں چھوڑنا چاہتا ہے اس ملک میں؟ اس وقت تو اگلے ذرا سا چور کریں بھی صحیح تو کو بولے گا تو کہیں گے بھائی باپ جو کچھ آپ کر رہے ہو ٹھیک ہے, کیونکہ گھڑے میں سے نکلنا ہے بندے نے. اور استخارے میں جب وزارتیں ملنی ہیں تو کیا سجدہ اس کو ہوتا تھا؟ کیا اس کو پرائم منسٹر سمجھا جاتا تھا؟ کہاں گیا سارے منشور کوڑے منشور کون سے دعوے کہاں گیا؟ 4 سال کی جو گورنمنٹ ہے, دعویٰ ہے عثمان بزدار. دوسرے دعوے کی بہترین صورت کس آئی ہے گوگی کی صورت میں. تیسری کیس چلی ٹیکے کی صورت میں. چوتھی کیس چلی عثمان, یعنی ان تمام کی صورت میں کون سے دعوے؟ 4 سال کون تھا جو سپورٹ کر رہا تھا؟ یہی خود تھا.
یہ خود ہی ہر چیز کا ریسپانسبل یہ ہوتا ہے. یہ جو ہم ایک اور ہمارا جو کانسیپٹ ہے نا جی, یہ حضرت معصوم تھے, یہ بھولے بالے سے 76 سال کے ایک چھوٹے سے چننے سے بندے ہیں, ان کو ساروں نے گھیر لیا گنڈوں نے, اور یہ پھنس گئی رضیہ گنڈوں میں, اور اس کا یہ ہو گیا. یہ رضیہ نہیں ہے. وہ بھی وجہ تھے جو کہ گھر میں ریسنٹلی چوری ہوئی ہے, وہ آئی فون اور کچھ یقین کریں ہی از ریسپانسبل. جو سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے وہ ریسپانسبل ہوتا ہے. اللہ نے اس کو اختیار دیا تھا. یہ وہ درخت تھا جس کے اوپر جب پھل لگا تو یہ جھکتا, عاجزی کرتا, لوگوں کی خدمت کرتا. اس کے اوپر جب پھل لگا اس نے تکبر کیا, لوگوں کو اس نے ذلیل کیا, رسوا کیا, اور آج اس مقام پہ پہنچا ہوا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی کسی پہ نظر پڑتی نہیں ہے. یہ ایسے بندے, ایسا آدمی ہے کہ اس نے کمرے کے اندر شیشے لگائے ہوئے, ادھر بھی دیکھتا ہے تو کہتا ہے میری شکل, ادھر بھی دیکھتا ہے تو میری شکل, میں میرا مشورہ چلے گا. یہ کس کی سنتا ہے؟ اور توشہ خانہ کا اونٹ کسی کروٹ بیٹھے گا, وہ کبھی ٹرائل کورٹ, کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ, یہ سلیم اللہ سے کلیم اللہ جو چل رہا ہے, یہ کب تک چلے گا؟ یقین کریں کیا توشہ خانہ کا کیس جو ہے اس میں یہ پیش کیوں نہیں ہوتا؟ چھوڑ دیں ساری چیزوں کو. اسے کہیں صبح چلو, چھوڑو ضمانتیں, کسی جج کے پاس نہ جانا, یعنی کسی کے پاس نہ جانا, اور جا کے پیش ہو جاؤ, اس کی انکوائری میں شامل ہو جاؤ. کیوں نہیں جاتا؟ آپ پیش ہوئے ہیں, راولپنڈی میں بھی ہوئے ہیں. ایک مشہور زمانہ الزام ان پہ اسرائیلی ایجنٹ کا بھی ہے. وہ تو ٹھہر جائیں. برطانیہ میں الیکشن ہو رہا ہے, ایک پاکستانی ہے, یہ دوسری طرف بھائی صاحب کا سالہ ہے زیک صاحب. بھائی صاحب پاکستانی کو چھوڑ کے زیک صاحب, کیونکہ بھائی صاحب کہتے ہیں اس کو سیاست میں آنے کا مشورہ ہی میں نے دیا, تو گولڈ سمتھ کو مشورہ یہ دے رہا سیاست کے اندر آنے کے. ٹھیک ہے, تو زیک کی اس نے جا کے پوری الیکشن کمپین کی کہ نہیں کی؟ وہ کون تھا سر؟ یہ تو دیکھیں شروع سے ان کے زیک کے ساتھ تو تعلقات تھے نا, یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے. اور اس وقت جب یہ بات ہوئی اس وقت آپ لوگ نہیں بولے تھے. نہیں, میں بولتا رہا ہوں, ملک کے لیول کے اوپر یہ تعلقات نہیں ہوتے. اپنی حرمت, اپنے ملک, اپنی قوم, اپنے اس کے اوپر سے تعلقات نہیں ہوتے. اس جگہ کے اوپر آپ کا رشتہ, آپ کی اپنی ملت ہے, آپ کا اپنا ملک ہے. اوکے ٹھیک. ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب, یہ جو اب اسرائیل کو بھی بڑی فکر ہو گئی ہے پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے حوالے سے, آپ سمجھتے ہیں کہ جو ان کا بیان تھا اس سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچا ہے؟ گو کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے ایک ٹویٹ تو کر دیا مذمت میں. میں پہلے ایک چیز, رومی صاحب نے ایک بات کی تھی, میں اس کو تھوڑا سا کریکشن کر دوں. انہوں نے کہا تھا کہ جہانگیر خان ترین صاحب نے سارا اپنا ہیلی کاپٹر جہاز وہ کر لیا تھا. جسٹ فار دا انفارمیشن رومی صاحب, کہ پرابلی 2% کے علاوہ 98% of the time whenever that plane was used, Pakistan Tehreek Insaf was paying for the fuel and everything because it is controlled by a management team. Hold on, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایسے ہی تھا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, پلیز ٹیک ریسیٹس فرام. یہ بھی پی ٹی آئی میں رہ چکے ہیں, میری بات سنو, میں سینٹرل اس میں تھا. آئی ہیو نیور سین ہم فرام دیٹ تھنگ. ہی ہیز کلیمڈ کہ یہ 2008-9 سے تھے. ہی واز ود, یہ مینلی خان صاحب کے ساتھ ہوتے تھے جب وہ یہ یونیورسٹی بنا رہے تھے. ہی واز ناٹ پولیٹیکلی ایکٹیو ان دا پارٹی. جہانگیر خان اس کے جو گارڈ باہر کھڑے ہیں نا, ان کی تنخواہ سے لے کے, اس کی سبزی سے لے کے اس کے گوشت تک پیسے یہ لوگ دیتے ہیں. وہ کہہ رہے پیسے خود دیتے ہیں. میں نے جہاز کی بات کی نا, میں نے دیکھیں وہ جو باہر دیکھیں گارڈ بارہ باہر کھڑے, ان کی تنخواہ بھی جہانگیر خان ترین دیتا. دیکھیں نا جی پارس, میری بات سنیں. گاڑیاں, اچھا جی دیکھیں ڈاکٹر صاحب کو مجھ سے بہتر پتا ہوگا, اگر میں نے غلطی کی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن مجھے یہ ضرور پتا ہے کہ بنی گالا میں جو گاڑیاں تھیں وہ جہانگیر خان ترین صاحب نے دی ہوئی تھیں. وہ جو لینڈ کروزرز تھے, کیونکہ انہوں نے اپنے ٹیکس ریٹرنز میں کوئی گاڑی نہیں شو کی تھی. ابھی لاہور میں وہ مونی سلائی کی دی ہوئی گاڑی پر سفر کر رہے ہیں. مونی سلائی وہ شخص ہے جن کو ان کے والد کو انہوں نے وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کیا, اور انہی کی گاڑی لے کر تو وہ سفر کر رہے ہیں. اب یہ مجھے بتائیے نا, ایک طرف تو آپ لوگ ان کو مسیحا بنا کے پیش کرتے ہیں کہ وہ ایک اتنے ایماندار مسیحا ہے, دوسری طرف کوئی گاڑیاں دے دے, کروزرز دے دے, رومی صاحب میں اس سے ایگری کرتا ہوں. آپ میری گاڑی لے سکتے ہیں, اس کے اندر پیٹرول پی ٹی آئی ڈال رہی ہے, گاڑی میں نے دی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, اس سے پہلے کی بات تھی, میں جب لیٹس سے 2007-8 کی بات ہوتی تھی, آئی یوز ٹو, بعض دفعہ یہ عامر کیانی مجھے کہتا تھا جاؤ یار کو وہاں سے لے آؤ, so I would go and bring him in my car, that's not a problem. لیکن اس وقت میں اپنے گاڑی کے پیسے میں دے رہا ہوتا تھا, لیکن
نہیں وہ کرتے تھے, لیکن دیٹ واز مائن تھنگ, ٹھیک ہے. لیکن پی ٹی آئی دو سوال جو میں نے خرم روکری صاحب سے بھی کیا, آپ سمجھتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات میں ماسٹر مائنڈ چیئرمین پی ٹی آئی تھے, یا آپ لوگوں کے خلاف, پی ٹی آئی کے خلاف یہ بہت بڑی سازش ہوئی ہے؟ اور دوسرا سوال یہ کہ جو کارکنان تھے, سپورٹرز تھے پی ٹی آئی کے چیئرمین کی فوج مخالف تقاریر سن کے وہ طیش میں آئے اور انہوں نے آ کے پھر یہ مقامات پر حملہ کیا. میرا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, ٹھیک ہے, میرا پوائنٹ آف ویو جو میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے, میں نے سوشل میڈیا پہ یہ دیکھا ہے کہ اب یہ بات دیکھیں, یہ ساری چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. ایک چیز جب آپ نے ایک چیز کو بوائل کرنا ہوتا ہے, وہ ایک دم بوائل نہیں ہوتا, اس کا ٹیمپریچر مقامات پہ جھنڈے نہیں پکڑے ہوئے تھے انہوں نے پی ٹی آئی کے. جسٹ الاؤ می بیکاز دس از اے ویری سینسٹیو مٹیریل, ٹھیک ہے نا, ویری سینسٹیو مٹیریل, ٹھیک ہے. کچھ پتہ نہیں اگر میں اس بات پہ, میں یہاں سے جاتے ہوئے کوئی مجھے اٹھا بھی سکتا ہے اس بات پہ, اٹس سو سینسٹیو تھنگ, ٹھیک ہے. سو لیٹ می ٹیل یو کہ واٹ ہیپن. ہوا یہ تھا کہ 2022 میں 25 مئی میں آپ نے دیکھا ہے, 25 مئی کو ہم لوگوں نے سٹارٹ کرنا تھا مارچ. 23 مئی سے لوگوں کے گھروں میں پولیس گھس کے پنجاب میں انہوں نے پکڑنا دکڑنا شروع کیا تھا. آپ نے وہ بھی دیکھے ہوئے جس میں یہ یاسمین راشد گاڑی میں بیٹھی تھی, اس کی گاڑی کے شیشے پولیس والوں نے توڑے, ان کو گاڑی سے نکالا تھا, ٹھیک ہے. سنتے جانا, اب یہ سننے میں ڈیولپ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. وہ ڈیولپنگ میں خیر کوئی بات نہیں, آئی ڈونٹ کیئر اباؤٹ ٹائم, آئی وانٹ ٹو, نہیں اٹس ڈزنٹ میٹر, میں نہیں بولتا, آپ بے شک ان سے کرا لے, لیکن اگر میں نے بولنا مجھے اگلے سیکشن میں نہ بولنے دینا, سنا رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. پھر اگلے پروگرام میں مجھے بلا لینا, میں اس میں کر دوں گا, لیکن if I have to say, I have to say it properly, ٹھیک ہے, because it's very important. اس کے بعد جو سارا اس دوران میں ہوا تھا, وہ جب یہاں پہنچے تھے, ڈی چوک کے قریب پہنچے تھے, مجھے پتا ہے میں ڈی چوک پہ تھا, اس کے اس طرف رینجرز کھڑے تھے, کو سمجھ آ گئی تھی, انہوں نے وہ آف کر دیا, بیکاز واٹ پی ڈی ایم وانٹڈ از کہ پی ٹی آئی اور آرمی کے جو رینجرز ہیں وہ آپس میں لڑیں. دے وانٹڈ ٹو برنگ دیم. سپریم کورٹ نے بھی منع کر دیا تھا کہ آپ نے وہاں پہ نہیں جانا. میرا سوال یہ ہے کہ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جنہوں نے ان مقامات پر حملہ کیا ان سے میرا تعلق نہیں ہے, چاہے یا نہیں, سخت سزا ملنی چاہیے. کل کی تقریر سنی ہے جو ہم نے کل کہا تھا, ٹھیک ہے, ہم نے ایک دفعہ نہیں, سپریم کورٹ میں نہیں, ہر جگہ کہا ہے کہ جس شخص نے بھی یہ غلط کام کیا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. لیکن اب سوال یہ ہو جاتا ہے کہ آپ پہلے ایک ایسا سسٹم نکالے کہ آپ اس کو کریں. کیوں؟ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پی این این کا ایک رپورٹر ہے, اس نے ساری چیزیں ریکارڈ کی ہوئی ہیں اپنی, اور اس نے وہاں پہ دکھائی بھی تھی, اس نے ایک ایک چیز کر کے بتائی تھی کہ میں یہاں سے گیا ہوں, یہاں گیا ہوں, یہاں گیا ہوں, اس نے ساری چیزیں نریٹ کیا ہوا ہے, اور اس نے بتایا تھا کہ جو لوگ وہاں پہ آگے تھے وہ لوگ وہ نہیں تھے. نمبر 2, دیکھیں پارس, میں آپ کے میں آتا ہوں تیش میں آ کے آپ لوگوں کے آفس میں آ کے توڑنا چاہتا ہوں, آپ کے گارڈز مجھے روکے نا. آپ کو شروع میں دیکھیں, شروع میں جب لبرٹی سے لوگ نکلنے لگتے ہیں, آپ پولیس کو دیکھیں کہاں جا رہی ہے, پولیس دوسری طرف جا رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ پی ڈی ایم نے سارا پلان کیا تھا. پی ڈی ایم نے یہی وہ سوال ہے کہ پی ٹی آئی ہمیشہ ریز کرتی ہے کہ روکا کیوں نہیں گیا. بہت بڑی بات ہے, وہ سارے سی سی ٹی وی کیمرے کہاں ہیں؟ اور آپ سمجھتے ہیں کہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہونا چاہیے؟ دیکھیے پارس, پہلی تو یہ بات ہے کہ فوجی عدالتوں میں سیویلینز کا ٹرائل جو ہے وہ ایک نامناسب بات ہے, بالکل نہیں ہونا چاہیے. خصوصاً کا تو بالکل بھی ہونا چاہیے. بڑی بری میموریز ہیں. اینٹی ٹیررزم کورٹس موجود ہیں, ہائی کورٹس موجود ہیں, لوور کورٹس موجود ہیں, وہاں پہ کریں ان کا ٹرائل. اتنے کیس 150 ایف آئی آرز ہیں, اگر ان کو ڈسکوالیفائی کرنا, جیل میں ڈالنا, تو ان کو پروسیکیوٹ کریں. یہی سمجھتی ہے کہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہی ان کا درست ہوگا اس معاملے کے اوپر. دیکھیے اس دن موجود نہیں تھے وہ, ان کی اگر کوئی ماسٹر مائنڈ یا پلاننگ تھی تو وہ پہلے کی تھی, اس کو پروف کرنا بڑا مشکل کام ہوگا. دیکھیے یہ ایک الگ بحث ہے, اس پہ بڑا لمبا ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے, مگر جو آپ نے بات کہی کہ یہ جو لوگوں نے ان کو روکا کیوں نہیں, یہ جو لوگ آ رہے تھے کور کمانڈر ہاؤس لاہور میں, جی ایچ کیو میں, دیکھیے میں نے یہ سنا ہے, اور یہ میں نے جو انفارمیشن مجھے ملی ہے وہ یہ ہے کہ ایک اس منصوبے کا شاید حصہ یہ بھی تھا کہ لوگ آئیں اور ان کا ٹاکرا سیدھا پاک فوج سے ہو, اور فوج اور عوام میں جو لڑائی اور جو تشدد کے مناظر ہوں, اس سے جو بغاوت کا منصوبہ مبینہ طور پہ, یہ میں نے سنا ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ میرے پاس کوئی
انڈیپینڈنٹ نہیں ہے کہ اور اس کے بعد جی اس کے بعد بغاوت جو ہے وہ آسان ہو جاتی، کیونکہ دیکھیے وہ 9 مئی کی توڑ پھوڑ تو ایک چیز ہے، اصل بات تو ادارے کے اندر بغاوت کو جو ہوا دی جا رہی تھی وہ مسئلہ بنا فوجی عدالتوں میں ٹرائل اس لیے وہ کہہ رہے ہیں جی فوجی عدالتوں میں ٹرائل اس لیے وہ کہہ رہے ہیں جی بغاوت کی ہوا دی گئی تھی، یہ کہنا ہے گورنمنٹ کا، ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب اور خرم روکڑی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.